अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब आपने ज़रूर करना है। और आज की हम वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो इस्लामाबाद में उन्होंने सबसे पहले तो पार्लिमानी पार्टी का एक केपी हाउस में इजलास किया और उसके बाद यहाँ से रवां दवा हुए और अब लाहौर तकरीबन बताया जा रहा है कि वो पहुँच चुके हैं। और लाहौर में क्या प्लान है उस हवाले से बताएंगे। ये एक हमें जो 2-3 रोज़ से ख़बरें आ रही थी वो ये थी कि 12 जुलाई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक रैली कंडक्ट करेगी, एक एहतजाजी रैली होगी और बाकायदा तौर पे उसको ऐसा रंग दिया जाएगा कि इमरान खान साहब की जो कॉल है उसके लिए पार्टी मुतहर्रिक हो रही है इनकी। और एक आगाज़ या एक स्टार्टिंग पॉइंट उसको जो है वो समझा जाए और इस किस्म का एक इम्प्रेशन जाए कि हम पंजाब आ रहे हैं। पंजाब आपको पता है कि एक बैटल फील्ड जो है वो है तो पंजाब। तो लिहाजा ये एक ख़बरें हमारे पास आई थी। ऑल्दो मैंने भी अपने प्रोग्राम में शेख वकास अकरम साहब से ये जानने की कोशिश की और मैंने उनसे पूछा कि आपका 12 जुलाई को आपके MPAs MNAs क्या इन सबको लाहौर पहुंचने की हिदायत की गई है? आप लोग कोई रैली करने जा रहे हैं? कोई एहतजाजी रैली होगी, जलसा होगा, क्या होगा? तो उन्होंने कहा नहीं, अब हमने स्ट्रैटेजी ये बनाई है कि हम कुछ नहीं अब बताएंगे, क्योंकि हम जब बताते हैं तो हमारे लोगों को अरेस्ट करना शुरू कर दिया जाता है। और वैसे ही ऑलरेडी गुज़श्ता रोज़ भी खबरें सामने आ रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो फेस कर रही है कि जहाँ पर बताया जा रहा है कि उनके लोगों के घरों पे, वर्कर्स के घरों पे छापे मारे जा रहे हैं और उनको एक अरेस्ट का जो फियर है जो कि आपको नज़र आया इन 1-2 साल में, जिस तरह से वो शिद्दत इख्तियार करता हुआ दिखाई दिया और बग़ैर अरेस्ट वारंट्स के लोगों के घरों में घुसा गया और जो सूरत हाल थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के दिल और दिमाग पर अभी भी वो अप्रीहेंशंस एग्जिस्ट करती हैं, प्रिवेल करती हैं। इसी हवाले से आपको बताएंगे गुज़िश्ता रोज़ इनकी पार्टी की कोर कमेटी का इजलास भी हुआ। उसमें भी बहुत इंटरेस्टिंग इंसाइट्स उस हवाले से हैं, वो आप तक पहुंचाती हूँ मैं। और इसके साथ साथ ही जो सेनेट की टिकट्स का जो मामला है KP से, आपको पता है सेनेट हाउस इनकम्प्लीट है और अब ये टिकट्स देने से मुतालिक बड़ी अब बाज़गश्त हो रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इमरान खान साहब चाहते हैं कि सेनेट में उनका जो डाई हार्ड, जो एक हार्ड कोर उनका वर्कर है वो पहुँचे, लेकिन जो क़यादत बाहर है वो क्या कुछ कर रही है। और इस हवाले से बड़ी जो कुछ इल्ज़ामात भी ऐसे लगाए जा रहे हैं, जो आवाज़ें उठ रही हैं, जो एक बहुत ही नाला किस्म के और बहुत ही एक इजहार बरहमी आप समझ लीजिए कि वो भी सामने आ रहा है। विद इन द पार्टी भी इस किस्म की आवाज़ें उठ रही हैं कि किसको टिकट दिया जा रहा है। सो एक नाम जो कि मिर्ज़ा अफरीदी साहब का सामने आया है, उससे मुताल्लिक ज़रा बात होंगी। ये कौन साहब हैं और क्यों इनके नाम पर बड़ा एतराज़ उठाया जा रहा है। बताया जा रहा है कि पहले बचर साहब के फार्म हाउस पे इकट्ठे होना था और अब शायद कुछ मुतज़ाद ख़बरें हैं। अब बताया जा रहा है कि गुज़श्ता रोज़ बल्कि कुछ ज़राए हमें बता रहे थे कि पुलिस और सिक्योरिटी जो है वो ऑलरेडी जहाँ जो वेन्यू इन्होंने अपेरेंटली जो लग रहा था जो सिक्योरिटी इदारों को कि जो वेन्यू ये चूज़ कर सकते हैं इस पूरी गैदरिंग के लिए, तो वहाँ पर पुलिस पहुँच गई थी। लेकिन जब मेरी बात हुई PTI ज़राए से तो उनकी जानिब से कहा गया कि हमने तो कभी ये वेन्यू पिक ही नहीं किया था। सो वहाँ पे पाकिस्तान तरीके से किस तरह से पुलिस एहलकारों को और जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनको चकमा दे गई। बहरहाल आज बताया जा रहा है कि ये जो मिर्ज़ा अफरीदी साहब हैं इनके फार्म हाउस पे बड़ा एहतमाम किया गया है। क्या ख़बरें दुरुस्त हैं? कवाली की बातें हो रही हैं, डिनर बहुत लाविश कोई डिनर जो है वो अरेंज किया गया आज पूरी क़यादत के लिए। और PTI पंजाब वो क्या कुछ करना चाहती थी और क्या अब वो उस किस्म की जो मनाजिर थे वो क्यों नहीं देखे गए? क्योंकि हमें बड़ी ख़बरें इस हवाले से आई कि बहुत एक चार्ज माहौल के तौर पे जो है इसको पेश करना था, क्योंकि ये दिस वाज सपोज टू बी अ स्टार्टिंग पॉइंट फॉर PTI एंड जहाँ पर बड़े दिन कम रह चुके हैं अब। 5 अगस्त जो कि इमरान खान साहब चाहते हैं कि वो एक नुक्ता उरूज हो, वो एक पीक पॉइंट हो जब उनके 2 साल उनकी जो कहते हैं कि, और जिस तरह से PTI बताती है कि ये कैद तन्हाई में है, बहरहाल बिहाइंड द बार्स हैं 2 साल से। और ये जो जेल की सोबतें वो बर्दाश्त कर रहे हैं उसको 5 अगस्त तक इनकी पूरी इस तहरीक को एक ऐसी शक्ल देनी थी कि जहाँ पर आप आवाम को मोबिलाइज कर चुके हों ऑलरेडी। लेकिन ये आज का एक बहुत ठंडा किस्म का इवेंट था और जहाँ पर गौहर खान साहब पहले ही वो मीडिया से बात करके कह दें कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने पंजाब हुकूमत को एक फॉर्मल लेटर लिखा और उस फॉर्मल लेटर में उन्होंने ये बावर करा दिया, पंजाब हुकूमत को बता दिया और रिक्वेस्ट की। और ये गौहर खान साहब जो है उनका जारहाना अंदाज तो बिल्कुल नहीं है, वो बहुत एक नरम तबीयत के मालिक हैं।
गौर खान साहब ने कहा कि उस ख़त के ज़रिए पंजाब हुकूमत को बताया गया कि हमारा कोई रैली का इरादा नहीं है, हम कोई जलसा करने नहीं आ रहे, हम एक मीटिंग करने आ रहे हैं। हमने पार्लिमानी मीटिंग अपनी KP हाउस में कर ली, अब हम लोगों के हवाले से जो एक लाहेअमल होगा हमारी तहरीक का, उससे मुतालिक हम एक मीटिंग करने आ रहे हैं। सो लिहाजा पंजाब हुकूमत तसल्ली रखे, हम बिल्कुल कोई चू चा भी नहीं करेंगे। हमने पंजाब हुकूमत को, KPK की हुकूमत ने, अली अमीन साहब ने एक फॉर्मल लेटर भी लिखा है कि हम आज जाएंगे, कल वहाँ थोड़ी सी बात होगी, लेकिन ये कोई जलसा नहीं है, रैली नहीं है, हमारी एक मीटिंग के लिए हम जा रहे हैं। आगे सेनेट के इलेक्शन आ रहे हैं, हमने वो डिस्कस करना है। हमारी 26 पार्लियामेंटेरियंस जो MPAs है उनको सस्पेंड किया गया है, उनको भी असम्बली में हर सूरत आना है ताकि वो भी अपना वोट कास्ट करें वहाँ पर। और इसी तरीके से हमने आगे के लिए अमल तय करने के लिए पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग वहाँ बुलाई है, वहाँ पार्लियामेंट्री पार्टी ही की मीटिंग होगी इंशाअल्लाह ताला। वो आज हम कोशिश करेंगे कि आज वहाँ पंजाब के MPAs भी हमारे साथ होंगे, तो सारे के सारे पार्लियामेंटेरियन इंशाअल्लाह ताला वहाँ मौजूद होंगे। ऑल्दो खबरें ये गर्दिश कर रही थी 2-3 रोज़ से कि ये 12 जुलाई को बाकायदा तौर पे एक एहतजाजी रैली के फॉर्म में जाएंगे और पंजाब जब एंटर करेंगे तो उसका एक इम्पैक्टफुल किस्म का एक मंजर जो है वो उसके लिए प्रिपेयर कर रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी जो बात की जाती है कि मुनक़िस्म है, बहुत डिवाइडेड है, वो बहुत इस किस्म के जो ये इवेंट्स हैं और ये जो चेन ऑफ इवेंट्स नज़र आ रहे हैं, इससे ये बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश हो जाता है कि कोई बहुत मुतहरिक होने के लिए या लोगों को मोबिलाइज़ करने के लिए बहुत आगे आगे है, तो कोई उसको बिल्कुल उन एफ़र्ट्स को कुछ एलिमेंट्स हैं जो अंडरमाइन करते हैं, जो कहते हैं कि जो बिल्कुल ये एक इम्प्रेशन देना चाहते हैं पंजाब हुकूमत को स्पेशली कि आपके ग्राउंड में हम कुछ भी ऐसी सख्त अपोजिशन नहीं करेंगे। ऑल्दो ये अपोजिशन और इनका काम है अपोजिशन करना, लेकिन ये तासुर भी नहीं देना चाहते कि इनके ऊपर जो है कोई सख्तियाँ या सख्त इक़दामात इनके हवाले से या इनके लिए कोई लिए जाएँ। गुज़िश्ता रोज़ हुई इनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास, मीटिंग हुई और उस मीटिंग में तकरीबन कोई इनकी कोर कमेटी में तो कोई बताया जाता है कि 80 से ज़्यादा लोग हैं, लेकिन उसके जो अटेंडीज़ थे यानी कि जिनकी अटेंडेंस मार्क की गई वो 41 के करीब लोग थे जिन्होंने शिरकत की। बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में से लोग हैं और मैंने फिर अपने दीगर ज़राए से भी उसको रीचेक करने की कोशिश की, लेकिन तमाम जगह से बात मुझे ये पता चली कि मीटिंग तो हमने अटेंड ही नहीं की, हमने तो मीटिंग नहीं, कोर कमेटी में हम शिरकत नहीं कर सके। सो जो लिस्ट आई सामने, इवन दो कि उस लिस्ट में बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन्होंने खुद डिनाई कर दिया, लेकिन वो उस मीटिंग का हिस्सा थे। सो ये बात क्लियर है कि PTI does not want to reveal its strategy and wants to just completely maintain a silence. वो नहीं चाहते कि उनका कोई भी प्लान लीक हो या वो कोई ऐसी बात कर दें कि जो बैकफायर कर जाए और उससे पहले उनको सख्तियाँ फेस करनी पड़ जाए, जो कि माजी में इन्होंने किया भी है। सो उस कोर कमेटी के इजलास के हवाले से ज़राए बताते हैं कि सलमान अकरम राजा साहब ने एक तो इस बात पे भी अप्रीहेंशंस और फियर का, खौफ का एक इजहार किया। वो कहते हैं कि अगर तो किसी एक शख्स की तरफ से, मतलब ये तहरीक का ऐलान करेगा कौन, वो कहते हैं जो भी तहरीक का ऐलान करेगा तो उसके ख़िलाफ़ मुकदमा बन जाएगा, उसकी गिरफ़्तारी हो जाएगी। तो एक कलेक्टिवली कुछ 4-5-6 लोग मिलकर इसका ऐलान करें इस तहरीक का, यानी कि सिर्फ एक बंदे पे बात नहीं आए, लेकिन तहरीक जो है वो एक मुश्तरका तौर पे इसका ऐलान होना चाहिए और आइदर किसी उसके ज़रिए, प्रेस रिलीज़ के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए, लेकिन एक बंदा इस चीज़ को ना वो करे क्योंकि वो फिर उसका कॉन्सिक्वेंसेस उसको फेस करने पड़ेंगे। दूसरा ये कि उस मीटिंग में उमर डार साहब के हवाले से बताया जा रहा है कि उमर डार साहब उस्मान डार साहब के भाई हैं। उमर डार साहब ने कहा कि 5 अगस्त को हम बल्कि इस तहरीक को हम इमरान खान साहब की रिहाई से मशरूत और इमरान खान साहब की रिहाई से लिंक ना करें। सो वो कहते हैं कि हम बहुत हाई बार जो है वो सेट कर देते हैं, जैसे 26 नवंबर को फ़ाइनल कॉल के हवाले से ये कहा गया और फिर हमने टारगेट्स अचीव नहीं किए। ऑल्दो कुछ लोग हैं जो कि राय ये रखते हैं कि फेलियर से ही लोग एटलीस्ट तो हम मोबिलाइज़ कर रहे हैं, फेलियर्स का सामना हमें करना पड़ेगा क्योंकि PTI के लोग कहते हैं कि जी फस्तायत का माहौल है और फस्तायत अपनाए हुए है रियासत, तो हमें फेलियर्स का सामना, नाकामी होगी, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारनी है, हमने एफर्ट्स जो है वो करते रहना है। ये PTI के कुछ लोग हैं। एक तरह से उमर डार साहब जब वो कहते हैं कि हमें लिंक नहीं करना चाहिए इमरान खान साहब की रिहाई से,
تو یہ بات کسی نہ کسی حد تک جو ہے آپ سمجھ یہ بھی سکتے ہیں کہ درست بھی عمل ہے کہ ہم جدوجہد جو ہے وہ بڑے کاز کے لیے ہم کاز بتائیں کہ جی ہم کس لیے باہر نکل رہے ہیں، ہم رول آف لا کے نفاذ کے لیے، اور عمران خان صاحب کا جو ایک نظریہ ہے ہم اس آئیڈیالوجی کو فالو کرتے ہوئے ہمیں پاکستان کو کس طرح سے ہمیں دیکھنا ہے اور کیا کچھ ہو رہا ہے، لوگوں کو ایٹ لیسٹ آپ موبلائز کرنا شروع ہوں۔ لیکن جب ہم کہتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی اور ہم پھر رہائی نہ کروا سکے، یہ اریسٹ ہو اور چیزیں ہوں اور کانسیکوینسز ہمیں فیس کرنا پڑے اور پورا پھر تحریک جو ہے وہ پھر بیٹھ جائے، تو یہ پھر دوسرے ان کے اوپوننٹ کو موقع مل جائے گا یہ کہنے کا کہ یار یہ تو ہر دفعہ کا ان کا ایسی شو ہوتا ہے، کیونکہ رکاوٹیں تو کھڑی کی جائیں گی، اتنا آسان تو ان کے لیے یہ ملک گیر احتجاج کا جو پورا عمل ہے یہ اتنا آسان تو ہوگا نہیں۔ اور آلدو ایک ایسے وقت میں کہ جب یہ الائنس بھی ابھی تک نہ فارم کیے ہوئے ہوں اپوزیشن پارٹیز کو لے کر، سو اکیلے یہ سب کرنا، پورا پریپیئر کرنا، اور آپ کو پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ 3 مہینے کا وقت بھی ان میں سے کافی لوگ ہیں جو کہ اس بات پہ اصرار کریں کہ ہمیں 3 مہینے ایٹ لیسٹ اس کی پریپریشن کے لیے دینے چاہیے۔ بٹ یہ بات ضرور ہے کہ عمر ڈار صاحب کا جو یہ اس بات کا ایک دوسرا پہلو ہے وہ یہ بھی ہے کہ آپ جب کہتے ہیں، جیسے لائک آئی سیڈ کہ گوہر صاحب نے کہا کہ ہم نے خط لکھ دیا فارملی پنجاب حکومت کو کہ ہم نے بتا دیا ہم جلسہ کرنے نہیں آ رہے، ہمیں کوئی ریلی نہیں نکالنے آ رہے، ہم سے میٹنگ کرنے آ رہے ہیں۔ سو یہ ایک بہت ہی یہ ویکنس شو کرتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی۔ عمر ڈار صاحب جب یہ کہیں کہ جی ہمیں لنک نہیں کرنا چاہیے عمران خان صاحب کی رہائی سے، تو 5 اگست کو نقطۂ عروج کیسے آپ اس کو اٹین کریں گے؟ وہ تو نیچرلی وہ دن ہے کہ جب عمران خان کو جیل میں 2 سال ہو جائیں گے، اور اس 2 سال سے متعلق بھی لوگ کرٹیسائز یہ کر رہے ہیں کہ 700 دن تو آلریڈی عمران خان صاحب کو جیل میں ہوئے بھی ابھی کوئی 4-5-6 دن گزر چکے ہیں، اور باوجود اس کے صرف 23 لوگ ایسے ہیں، پروبیبلی the numbers would have increased، لیکن کچھ 23-25 کے قریب ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ٹویٹ کر کے بھی صرف یہ اس 700 دن پہ ٹویٹ کیا ہے۔ بابر روان صاحب ہیں، میں نام لے لیتی ہوں، کچھ اکاؤنٹس میں نے دیکھے، آئی ایم شیور آپ لوگ بلکہ بہتر سرچ کر سکتے ہیں اور بھی۔ بابر روان صاحب ہیں، اعظم سواتی صاحب ہیں، ریحانہ ڈار صاحبہ ہیں، مسرت چیمہ صاحبہ ہیں، حلیم عادل شیخ صاحب ہیں جنہوں نے ٹویٹ کیا ہے، حتیٰ کہ فواد چودھری صاحب جن کو پوری پی ٹی آئی کی کرنٹ لیڈرشپ ابھی ایکسیپٹ نہیں کرتی ہے، لیکن فواد چودھری صاحب جو ہیں انہوں نے بھی 700 دن عمران خان صاحب کے اس بیہائنڈ دا باز اس پر انہوں نے ٹویٹ کیا ہے۔ اور بیرسٹر گوہر خان صاحب کا میں ٹویٹر دیکھ رہی تھی، چیئرمین پی ٹی آئی ہے، آلدو انہوں نے کافی کلپس ایسے بھی اب ٹاک شوز کے شیئر کیے ہوئے جہاں پہ انہوں نے یہ بات بار بار مینٹین کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے وہ بڑے ان کے شکر گزار ہے کہ 2 دفعہ ان کی نامینیشن بطور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کے ڈیسیشن کی وجہ سے ہوا، جس کے وہ بڑے مشکور ہیں۔ لیکن گوہر صاحب نے 700 دن عمران خان صاحب کے جیل میں اور ناحق، جہاں پہ دیگر ٹویٹ کر رہے ہیں کہ ناحق قید میں 700 دن انہوں نے گزارے ہیں، تو گوہر صاحب کی طرف سے کوئی ٹویٹ ابھی تک بہرحال میری نظر سے تو نہیں گزرا، لیکن میں نے ایک چیز آبزرو ضرور کی کہ گوہر صاحب نے اپنے ٹویٹس میں جو رپلائی کا سیکشن ہے وہ آف کیا ہوا ہے کافی عرصے سے، تو یہ کیا وجہ ہے؟ آپ بھی ضرور کامنٹس میں بتائیے گا کہ رپلائیز آف کرنا کیوں پڑتا ہے؟ بہت ٹرولنگ ہوتی ہے سب کی، لیکن نارملی رپلائیز آف کرنے سے پھر کیا سگنل ملتا ہے؟ آپ ضرور کامنٹس پہ اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ لیکن میں آپ کو بتائی تھی کہ تو یہ پلان تھا، اور جو عمران خان صاحب کے سے متعلق انہوں نے کہا کہ جی عمر ڈار صاحب نے کہ ہمیں لنک نہیں کرنا چاہیے ان کی رہائی سے، ہمیں بڑے کاز پہ فوکس کرنا چاہیے۔ بٹ دس آلسو شوز، جو دوسرا وہ تھا جو میں کہی تھی کہ دوسرا اس کا اینگل یہ نکالا جا سکتا ہے کہ یہ ایک بہت ہی ویک یا ڈیفیٹسٹ مائنڈ سیٹ ہے کہ جب آپ پہلے سے شو کرنا چاہ رہے ہیں کہ جی ہم باہر آ رہے ہیں لیکن یہ عمران خان کی رہائی سے متعلق نہیں ہے، تو آپ کس لیے باہر نکلنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کو تو ابھی عمران خان جو ہے وہ لائے عمل بھی دے رہا ہے، انسٹرکشنز بھی دے رہا ہے، ڈائریکشنز بھی دے رہا ہے جیل کے اندر بیٹھ کے، اور دیگر جو جیل قیادت ہے وہ خود کہہ رہی ہے کہ جی مذاکرات کرنے ہیں، مذاکرات کی طرف چلے جائیے اور باہر جو ہے وہ اپنے اپنے اختلافات کو ختم کیجیے، ڈویژنز کو ختم کیجیے، اور پارٹی کو جو ہے وہ ایک ڈسپلن کے اس فارم میں لے کر آئیے۔ سو اس قسم کی جو باتیں کرنی پڑ رہی ہے، مطلب باہر بیٹھی قیادت سے ایکسپیکٹ اگلوں کو کرنا چاہیے، نہ کہ ان کو اندر سے جو ہے وہ باہر ان کو پش کرنا پڑ رہا ہے کہ جی آپ تحریک نکالیں، مین اپ اور آگے بڑھیں، اس کاز کے لیے آگے بڑھیں، اور جو ریلیز ہے اصل تو آپ نے وہ یقینی بنانا ہے۔ عمران خان، دیگر پارٹی لیڈران، ورکرز، وہ سب 2 سال سے جیل برداشت کر رہے ہیں، اور گرمی کی شدت اور جس قسم کی کنڈیشنز میں رکھا ہوا ہے کہ جہاں پر ان کے خود کے مخالفین کہہ رہے ہوں کہ یہ کسی نے بھی اس قسم کی جیل نہیں کاٹی جس طرح کی یہ کاٹ رہے ہیں۔ میں جو ہم کور کمیٹی کی بات کر رہے تھے، کور کمیٹی میں یہ رائے بھی سامنے آئی کہ پنجاب کی جو قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اور آپ کو پتہ ہے کہ چیف آرگنائزر وہاں پر عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں،
عالیہ حمزہ صاحبہ بہت متحرک ہیں, بہت وہ جو ہے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کس طرح کی وہ ایفرٹس ان کی ہے. اور آج بھی میں سوشل میڈیا پہ ویڈیوز دیکھ رہی تھی کافی ساری, آپ کو دکھاتی بھی ہوں بلکہ میں ساتھ ساتھ اسکرین پہ, کہ عالیہ حمزہ صاحبہ لاہور میں گلی گلی دکانوں میں جا کے وہ لیفلیٹس بانٹ رہی ہیں, اور عمران خان صاحب کے اسی پوری جو ایک جدوجہد ہے, ایک اسٹرگل ہے, اور یہ 2-3 سال میں جس طرح سے انہوں نے پرائسز کو لے کے جو اسکلیٹ کی ہیں, شیخ اردنوش کی قیمتوں کو کس طرح سے انہوں نے ان میں آگ لگی ہے پرائسز میں, اور جس قسم کے اقدامات موجودہ حکومت کر رہی ہے. سو عالیہ حمزہ صاحبہ نے ایک پورا لوگوں کو ایک جو عوامی مہم ہے اس کا باقاعدہ طور پہ آغاز کر دیا ہے لاہور میں, اور اس سے نظر آ رہا ہے, یہ ایکٹیویٹیز نظر آ رہی ہے. ظاہر ہے آپ لوگوں کو ذرا جھنجھوڑیں گے, عوام بھی آرام سے مطلب اس مہنگائی میں بیٹھی ہوئی ہے. تو ایک متحرک وہ کافی خاتون ہیں, اور ایک بڑی ایکٹیو خاتون ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ. ان کا آپ کو یہ یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جی ان کو جب پارٹی کا جو چیف آرگنائزر ہے, پنجاب کا چیف آرگنائزر, وہ جب ان کو اپوائنٹ کیا تھا تو وہ تو نوٹیفیکیشن بہرحال جنوری میں آ گیا تھا, لیکن ایک نوٹیفیکیشن جو ہے وہ تاحال نہیں آ سکا کہ ان کو فری ہینڈ بھی دینا عالیہ حمزہ صاحبہ کو, تمام پاورز جو ہیں ان کے ہاتھ میں ہونے چاہیے. ابھی بھی بظاہر تو جو ذرائع بتا رہے ہیں وہ ایسے ہی لگتا ہے کہ عالیہ حمزہ صاحبہ جو ہیں ان پر بہرحال پریشر جو ہے وہ نظر آ سکتا ہے, کیونکہ آج کچھ خبریں ہمارے پاس جو آئی ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ ان کو انوائٹ نہیں کیا گیا اس جو اجلاس ہوگا جس میں لائے عمل پورا ڈیسائیڈ ہوگا, اور جس اجلاس کے حوالے سے جو پارٹی میٹنگ بتائی جا رہی ہے اس میں عالیہ حمزہ اور دیگر جو لاہور کی جو لوگ ہیں وہ اس میں انوائٹڈ نہیں ہیں, جو ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں. اور جو یہ میٹنگ بتایا جا رہا ہے وہ میٹنگ مرزا آفریدی صاحب کے بتایا جا رہا ہے ذرائع کے مطابق, کہ ان کے فارم ہاؤس پہ ہے, ڈنر بڑا لیوش قسم کا تھرو کیا جا رہا ہے, کوئی قوالی نائٹ کا بھی بتایا جا رہا ہے. بٹ بہرحال پنجاب کی پاکستان تحریک انصاف کے جو چیف آرگنائزر ہیں وہ انوائٹڈ نہیں ہیں, اور یہ بہت ٹھوس ذرائع سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ وہ انوائٹڈ نہیں ہیں. کس وجہ سے, اس حوالے سے بھی جو ہمارے پاس انسائٹس آئی ہیں وہ یہ ہے کہ گزشتہ روز کی جو میٹنگ تھی کور کمیٹی کی, اس میں انہوں نے کوئی بات ریز کی عالیہ حمزہ صاحبہ نے, اور انہوں نے یہ بات سامنے رکھی کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے جب وہ اسلام آباد سے چلیں گے اور جب وہ لاہور انٹر ہوں گے تو مختلف مقامات میں ہم وہاں پر لوگوں کو اکٹھے کریں گے, اپنے ایم پی ایس کو ہم وہاں پر اکٹھے کریں گے اور پبلک کو کریں گے اور موبلائز کر کے, وچ کوڈ ہیو شون این ایفرٹ ایٹ لیسٹ. اور ایک امپیکٹفل ایک چیز آپ کو اسکرینس پہ نظر آتی ہے, آپ کو نظر آتا کہ جی پی ٹی آئی کی سنجیدگی ہے, ایک ریلی یا ایک احتجاج کے حوالے سے یا تحریک کے حوالے سے باقاعدہ طور پہ کوئی عمل کا آغاز ہوا ہے. لیکن ان کو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت میں سے لوگوں نے روک دیا یہ چیز کرنے سے, اور ان کو کنوے یہ کروایا گیا کہ آپ بالکل یہ چیز نہیں ہوگی, اور کوئی مقامات پہ آپ لوگ جمع نہیں ہوں گے کہ جہاں سے ریلی گزرے گی. ڈفرینٹ مقامات پہ جو ہے وہ اگر لوگ اکٹھے ہوں گے, دس ول ایکچولی اٹ ول اسٹارٹ فلکرنگ, اور یہ ایک امپیکٹ کریٹ کرے گا. ایک پنجاب بیٹل فیلڈ ہے, اور جو ریئل بیٹل فیلڈ ہے وہاں پر ایک آپ ایک تاثر تو تھے, لیکن وہ تاثر عالیہ حمزہ صاحبہ اگر یہ کرنے کی کوشش بھی کرتی تو وہ تو پہلے ہی چیئرمین صاحب نے کہہ دیا تھا کہ بھائی ہم کرنا ہی نہیں چاہ رہے, ہم تو ایک میٹنگ کریں گے. اس سے یہ کرنے سے روکنے کی بھی پیچھے وجوہات بتائی جا رہی ہے. تو یہ وجہ بھی کچھ کلیم کر رہے ہیں کہ شاید یہ سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ کو سخت ناگوار گزرتا, اور ان کی طرف سے کمیونیکیٹ کیا گیا ہے کہ عالیہ حمزہ کی شکل جو ہے وہ سامنے نہ نظر آئے بالکل, اور یہ بالکل اس کو الاؤ نہیں کیا جائے گا. سو لہٰذا پی ٹی آئی کے اندر سے یہ بات ان تک کنوے کر دی گئی ہے. اب یہ مجھے نہیں سمجھ آ رہا, سی ایم پنجاب آپ لوگ ذرا اپنی رائے سے آگاہ کیجیے کہ سی ایم پنجاب اگر نہیں چاہ رہی کہ عالیہ حمزہ صاحبہ وہ بالکل منظر عام پہ نظر آئے, وہ اسکرینز پہ نظر آئے, ٹی وی کور کر رہا ہو, ویسے تو بہت چیزیں جو ہے وہ میڈیا پہ اس طرح سے دکھنی نہیں ہوتی ہیں, لیکن یہ مریم نواز صاحبہ کی اگر یہ آبجیکشن اس بات پہ تھا تو پی ٹی آئی اس کو ایگزیکیوٹ کیسے کری اور کیوں کری اور کیا رابطہ ہے, وچ آئی اسٹل ہیو ٹو پرو, بٹ صرف آپ تک یہ رکھنے کے لیے کہ یہ بھی کلیم کیا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے مطابق یہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو ان تمام ایکٹیویٹیز سے روکا جانا تھا, لہٰذا پی ٹی آئی لیڈرشپ نے ان کو کنوے کر دیا. سب کا اکٹھے ہونا, لائے عمل سامنے آنا تھا. پاکستان تحریک انصاف پہ ایک بہت بڑی تلوار لٹک رہی ہے اس بات کی کہ لیڈر ان کا جیل میں ہے, اور اگر یہ قوالی نائٹ اور اس قسم کے لیوش ڈنر کی چیزیں رپورٹ ہوتی رہیں گی تو مزید اس قیادت سے جو ہے وہ بڑے سوالات اور بڑے گرلنگ سوالات پھر ہوں گے کہ آپ پوری طرح سے اپنے کاز سے ہٹ چکے ہیں, اور آپ کا لیڈر جب 2 سال سے جیل میں ہے تو آپ اس کی رہائی کے لیے
कर क्या रहे हैं। मिर्ज़ा अफरीदी साहब से मुतालिक बड़ी इस वक्त इस मुल्क में डिबेट हो रही है। एटीएम करके सोशल मीडिया पे लोग लगे हैं। साबिक डिप्टी चेयरमैन सेनेट थे आप 2018 से 2024 तक के इस पीरियड में लोग इस पे भी बड़ी लान तान कर रहे हैं कि इनके होते हुए भी एजाज चौधरी साहब और दीगर उनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं हो पा रहे थे, बावजूद इसके कि ये डिप्टी चेयरमैन सेनेट थे। खैबर पख्तूनख्वा के ये कबायली ज़िले खैबर की तहसील बाड़ा के कबीले सिपा से ताल्लुक़ रखते हैं और 9 मई की इन्होंने मजम्मत करके ये साइड पर हो गए थे और जो बहुत मुश्किल तरीन जो वक्त था पीटीआई जिससे गुजरी थी, अभी भी खैर मुश्किल तरीन ही वक्त है इनके लिए, लेकिन ये उसमें वर्ल्ड टूर पे चले गए थे। सो ये एक बिलियनर काफ़ी एक अमीर तरीन ख़ानदान से ये आते हैं। आपको पेशावर ज़ल्मी के वो जो जावेद आफरीदी साहब हैं, ये उनके कज़न भी हैं और उनके चचा भी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के दूसरे टर्म में, दूसरे दौर में वो कौमी असम्बली के मेंबर थे कबायली इलाके से। अच्छा, शेर अफजल मरवत साहब जो ट्वीट करते हैं वो बड़ी अहमियत की हामिल है, मैं वो आपके सामने ज़रूर रखूँ। ऑल्दो पीटीआई के अंदर से बड़ी रिजर्वेशन इस बात पे आ रही है कि इनको क्यों सेनेट के लिए टिकट दिया जा रहा है और इनको क्यों नामज़द किया जा रहा है, जिसकी बाकायदा तौर पे आज उन्होंने एहतमाम भी इसी हवाले से किया है कि ताकि लोगों के साथ ज़रा जेल इन कर सके वो वापस से। ऑल्दो शेर अफजल मरवत साहब भी कह रहे हैं कि जब इन्होंने मजम्मत की थी 9 मई के उन इंसिडेंट्स की, तो ये अपने आप को अलहदा कर चुके थे, ये पार्टी से बिल्कुल अलहदा हो गए थे, तो ही इज़ नो मोर पार्ट ऑफ पीटीआई। शेर अफजल साहब अपनी ट्वीट में कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा से पीटीआई एमपीए को चाहिए कि वो सेनेट के लिए एक उम्मीदवार को चेक करें। अब बात इन्हीं की हो रही है जो एक ऐसे शख्स को 50 करोड़ अदा करने के बाद नामजद किया गया है जो आम तौर पर एक पतले रास्ते से फरार हो जाता है। आप ज़रूर बताइएगा कि कौन एक ऐसा शख्स है जो कि शेर अफजल साहब के बकौल आम तौर पर एक पतले रास्ते से फरार हो जाता है। तो शेर अफजल साहब कह रहे हैं कि इन अफरीदी साहब ने उस शख्स को जो पतले रास्ते से फरार हो जाता है उसको 50 करोड़ रुपए दिए। 50 करोड़ रुपए उन्होंने गुज़िश्ता साल मई में दिए और ये पार्टी की फंडिंग के हवाले से गर्ज से दिए गए थे, लेकिन ये उस शख्स की जो पतली गली से फ़रार होता है, पतले रास्ते से फ़रार होता है, उसके जेब में चले गए। ये इल्ज़ाम इन्होंने ज़रूर लगाया है शेर अफजल मरवत साहब ने इन साहब पे भी, और वो कह रहे हैं शेर अफजल साहब के बैरिस्टर गौहर और दीगर रहनुमा इससे आगाह भी हैं और पार्टी के गर्ज से ये फ़ंड्स दिए गए थे फंडिंग के लिए, पार्टी फंडिंग के लिए, ये अमाउंट 50 करोड़ की, लेकिन ये किसी की जेब में जा चुकी है उसी शख्स के। और इन साहब की जो मिर्ज़ा अफरीदी साहब हैं जो कि शेर अफजल साहब के बकौल इनकी वाहिद काबिलियत, इनका जो स्टेटस है, जो उनका फाइनेंशियल स्टेटस है, बेपनाह दौलत वो है, वो जो ग्राउंड पे वर्कर मौजूद है, हार्ड कोर जो वर्कर है उसको तरजीह दिया जाए। क्या पीटीआई उस नज़रिए को फॉलो करिए, उसी अहकामात को फॉलो करिए, या एक बार फिर डाइग्रेस किया जा रहा है, एक बार फिर उस बात से, उन अहकामात से हटा जा रहा है। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगली वीडियो में हम बात करेंगे सदर जरदारी साहब को ऐवान सदर में किस से ख़तरा है। अगली वीडियो में इस पर बात होगी।